मुताबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद मुजाहिरीन की हलाकत पर इंसानियत के खिलाफ जराइम की मुजरिम करार। बांग्लादेश की अदालत ने शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत की सजा सुना दी। बांग्लादेश की अदालत ने कहा कि मुहलिक हथियारों के इस्तेमाल और कत्ल के अहकाम देने पर हसीना को सजाए मौत की सजा दी है। हसीना वाजिद ने तलबा की मुतालबात सुनने की बजाय फसादात को हवा दी। शेख हसीना के खिलाफ केस का फैसला 450 सिफात पर मुश्तमिल है। जस्टिस मोहम्मद गुलाम मुर्तजा की सरबराही में 3 रुकनी ट्रिब्यूनल ने हसीना वाजिद के खिलाफ फैसला सुनाया। इस्तिगासा ने शेख हसीना वाजिद के लिए सजाए मौत की दरख्वास्त दे रखी थी। अक़वाम मुत्तहिदा की तफ्तीशी कारों के मुताबिक मुजाहिरीन में 1400 अफराद हलाक हुए थे। वज़ीर आज़म आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक-ए-एतमाद पर राय शुमारी आज होगी। तहरीक-ए-एतमाद पर राय शुमारी के लिए कानून साज असेंबली का इजलास कुछ देर बाद होगा। पीपल्स पार्टी ने दावा करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म अनवारुल हक के खिलाफ अदम अददी अक्सरियत से ज्यादा तादाद मौजूद है। फैसल राठौर की वज़ारत उस्मा के लिए 35,000 वोटों की हिमायत का दावा भी किया। तहरीक-ए-एतमाद के लिए सादा अक्सरियत में 27 वोट दरकार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोजा दौरे पर कराची पहुंच गए। तर्जुमान वज़ीर सिंध के मुताबिक वज़ीर सैयद मुराद अली शाह ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कराची में अहम मुलाकातें। मियां शहबाज शरीफ कैंट रेलवे स्टेशन के दौरे के दौरान कैंट स्टेशन पर अपग्रेडेशन मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आमद के बायस सिक्योरिटी सख्त, कैंट स्टेशन पर ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल। पाकिस्तान की पहली विफाकी आईनी अदालत ने मुकदमात की समाअत का बाकायदा आगाज कर दिया। विफाकी आईनी अदालत का खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को पहला रिलीफ। आईनी अदालत ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर हुक्म इम्तना जारी कर दिया। दौरान समाअत जस्टिस हसन रज़ा रिजवी ने कहा कि गरीब मजदूर के पास सिक्योरिटी डिपॉजिट की मद में इतना पैसा कहां से आएगा। एडिशनल एडवोकेट जनरल शाह फैसल ने जवाब में कहा कि माय लॉर्ड, ये केस गरीब मजदूरों से मुताल्लिक है। सुप्रीम कोर्ट भी मनशियात केस के मुलजिम की दरख्वास्त जमानत पर समाअत मुलतवी। दौरान समाअत जस्टिस जमाल खान मंदखेल ने रिमार्क्स दिए। मनशियात शहरियों तक आखिर कैसे पहुंची है? एएनएफ का काम किलो किलो मनशियात पकड़ना नहीं बल्कि सप्लाई लाइन काटना है। ये ज़ियाउल हक का दिया हुआ तोहफा है, भुगतें इसे। बलूचिस्तान के 3 अजला में मनशियात की फसलें काश्त की जा रही हैं। सबको मालूम है लेकिन कोई कार्रवाई नहीं करता। बॉर्डर पर मनशियात को क्यों नहीं रोका जाता? I, Justice Khan Badich, do solemnly swear that as Judge of the Federal Constitutional Court of Pakistan, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully. विफाकी आईनी अदालत के 2 जजेस ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। जस्टिस रोजी खान, जस्टिस अरशद हुसैन शाह ने हल्फ लिया। विफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस समीरुद्दीन खान ने जजेस से हल्फ लिया। विफाकी आईनी अदालत के जजेस की हल्फबर्दारी की तकरीब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुनाकिद हुई। हल्फबर्दारी में चीफ जस्टिस सरफराज रोगर, जस्टिस अरबाब ताहिर, जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो समेत आईनी अदालत के जजेस, लॉ अफसरान ने शिरकत की। खारजी दहशतगर्द के फितनल ख्वारिज के हवाले से होशरुबा इंकशाफात। खारजी दहशतगर्द एहसान ने इंकशाफ किया कि फितनल ख्वारिज मजहब के नाम पर नौजवानों को बरगला कर उन्हें अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ उकसाते हैं। कमांडर बदरी, कमांडर मुश्ताक, कमांडर गरनेट और कमांडर इस्लामुद्दीन के लिए 3 साल तक सहूलतकारी करता था। हमने बख्तरबंद गाड़ी में और पुलिस स्टेशन पर हमले समेत मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की। नौजवान पाक फौज का साथ दें।
ایرانی نائب وزیر برائے سیاسی امور مجید تخت ریوانچی کی نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات۔ 13ویں پاکستان ایران دو طرفہ سیاسی مشاورتی اجلاس میں ملاقات ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے بی پی سی کی تیاریوں اور اہم علاقائی کثیر و جہتی حالات پر تبادلہ خیال کیا۔ دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے طریقوں پر بھی غور کیا گیا۔ Over a period of time, we have seen rural migrants who have been moving to the urban and peri-urban centers seeking opportunity, and rightly so. What they do end up, and what we have seen is them being in informal settlements, or what we call kachi abadis. پائیدار معاشی ترقی کے لیے متوازن آبادی ناگزیر ہے۔ بڑھتی ہوئی آبادی مسائل کو جنم دیتی ہے، ہمیں آبادی کے حساب سے مسائل کا انتظام کرنا ہوگا۔ زیادہ آبادی مسائل اور غربت کا باعث ہے۔ آبادی اور معیشت ایک دوسرے سے جڑے چیلنج ہیں۔ پاکستان کی معیشت مثبت سمت میں گامزن ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاپولیشن کونسل کی تقریب سے خطاب۔ سب نے یک زبان ہو کر ایم کیو ایم کے اس آئینی ترمیم کو 27ویں آئینی ترمیم کے ساتھ لانے کی حمایت کی۔ 27ویں آئینی ترمیم میں بہت سے اہم فیصلے شامل ہیں۔ 27ویں آئینی ترمیم مشاورت سے لائی گئی۔ ملک کے وسیع تر مفاد میں 27ویں آئینی ترمیم میں حکومت کا ساتھ دیا۔ ایم کیو ایم چاہتی تو 27ویں ترمیم کے وقت وزارتیں مانگ لیتی، فنڈز کا مطالبہ بھی کر سکتے تھے۔ ہم نے صرف بلدیاتی حکومت کے تحفظ کی بات کی۔ پیپلز پارٹی 27ویں ترمیم میں بلدیاتی بل کی حمایت کے لیے تیار نہیں تھی۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس۔ Is the establishment of virtual station for child safety with an expanded focus on virtual center for minorities, the installation of panic buttons across the smart safe cities in women universities and colleges. پنجاب میں ورچوئل پولیس اسٹیشن کا قیام اہم اقدام ہے۔ پنجاب کے عوام میں مکمل احساس تحفظ پایا جاتا ہے۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ حکومت کی اولین ذمہ داری ہے۔ اسمارٹ سیف سٹی منصوبہ جدید شہری سیکورٹی کا سنگ میل ہے۔ اسمارٹ سیف سٹی نظام سے جرائم کی روک تھام میں نمایاں بہتری آئے گی۔ محفوظ شہر شہری فلاح، اقتصادی ترقی، سیاحت اور سماجی استحکام کی بنیاد ہے۔ وزیر اطلاعات اسما بخاری کا تقریب سے خطاب۔ نومبر احتجاج کیس بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم کی عدم پیشی پر دوبارہ بلا ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ چیف کمشنر اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہو گئے۔ چیف کمشنر اسلام آباد کے وارنٹ گرفتاری عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ ہونے پر جاری۔ چیف کمشنر اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری پر آئی جی اسلام آباد کو تعمیل کرانے کی ہدایت۔ اے ٹی سی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے سماعت کی۔ سیاست کو کھیل کے میدان میں لانے والوں کو بڑی شکست۔ رائزنگ سٹار ایشیا کپ میں پاکستان شاہینز نے بھارت کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا۔ پاکستان شاہینز نے بھارت اے کو 8 وکٹوں سے شکست دے کر سیمی فائنل تک رسائی حاصل کر لی۔ چیمپئن پی سی بی نے بھارت اے کے خلاف پاکستان شاہینز کی فتح کو فخر کا لمحہ قرار دیا۔ چیمپئن پی سی بی محسن نقوی نے کہا کہ ٹورنامنٹ میں دبنگ، نڈر اور ناقابل فراموش پرفارمنس قابل تعریف ہے۔ تیسرے اور آخری ون ڈے میچ میں پاکستان نے سری لنکا کو 6 وکٹوں سے ہرا کر سیریز میں وائٹ واش کر دیا۔ تیسرے ون ڈے میں سری لنکا نے پاکستان کو 212 رنز کا ہدف دیا۔ پاکستان نے ہدف 44 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر پورا کیا۔ پاکستان کی جانب سے محمد رضوان نے 61، فخر زمان نے 55 رن سکور کیے۔ بابر اعظم 34، سلمان علی آغا 6 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ پاکستان کے محمد وسیم جونیئر نے 3 کھلاڑیوں کو پیویلین کی راہ دکھائی۔
गजा में बैन-अ-क़वामी फौज की तैनाती पर सलामती काउंसिल में आज वोटिंग होगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के इजलास में अमरीकी मुसवदा करारदाद पर वोटिंग होगी। अमरीकी सदर ट्रंप के गजा मंसूबे के तहत गजा में बैन-अ-क़वामी फौज की तैनाती होना है। वाशिंगटन ने खबरदार करते हुए कहा कि मंसूबे पर अमल दरामद न होने की सूरत में लड़ाई दोबारा शुरू हो सकती है। मुसवदे में आला सतह के मुज़ाकरात के नतीजा में कई बार नजरसानी की गई। इसराइली फौज की गजा जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां, 24 घंटे में ताज़ा बमबारी से मजीद 3 फलस्तीनी शहीद। इसराइल ने जनूबी गजा के शहर खान यूनिस के मशरकी हिस्से पर बमबारी की। इसराइल ने गजा शहर के जैतून मोहल्ले और रफाह के करीब के इलाकों को निशाना बनाया। इसराइल ने इमदादी सामान की गजा आमद फिर से रोक दी। सर्दी में फलस्तीनी गीले खेमों में रहने पर मजबूर। गजा में मौसम सरमा की पहली बारिश के बाद फलस्तीनियों की मुश्किलात में इजाफा। और रोबदार आवाज और जाज़िब नजर शख्सियत मारूफ अदाकार शफी मोहम्मद शाह की 18वीं बरसी मनाई जा रही है। अदाकारी के तमाम रमूज से मुकम्मल वाकफियत रखने वाले शफी मोहम्मद ने रेडियो से अदाकारी के जरिए फनी सफर की शुरुआत की। टेलीविजन स्क्रीन पर करियर का आगाज ड्रामा सीरियल उड़ता आसमान से किया। शफी मोहम्मद का ड्रामा सीरियल तीसरा किनारा उनकी वजह शोहरत बना। मारूफ ड्रामों में चांद ग्रहण, दायरे, दीवारें, जंगल, बंद गुलाब, काली धूप और दीगर शामिल हैं।